अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब ठीक होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी सपोर्ट और दुआओं का बहुत-बहुत शुक्रिया। तो शबाना जी अपने मकसद में कहीं न कहीं कामयाब हो गईं। क्या मकसद था जो कल वीडियो बनाई गई? अभी तो एक ईंट भी प्लॉट पर नहीं लगाई गई, प्लॉट तक दिखाया नहीं गया और बैठ के एक लंबी-चौड़ी वीडियो बनाकर एक तवील जो है वो खुशखबरी का नाम देकर तवील कहानी सुना दी गई और वो जो चाहती थी वो हो गया। मतलब जिस मकसद के लिए ये वीडियो अपलोड की गई वो मकसद 100% शबाना जी को हासिल हो चुका है। और वीडियो में मुख्तलिफ किस्म की राय का इजहार किया गया विरासत की तकसीम को लेके, तो उस पर भी बात करते हैं। तो वीडियो को आपने स्किप नहीं करना, चैनल को करना है सब्सक्राइब, वीडियो को करना है लाइक और शेयर। तो सबसे पहली बात तो ये है कि जब भी कोई यूट्यूबर इस बात का ज़िक्र करता है कि भई हम कोई नया काम कर रहे हैं, तो उस नए काम को कुछ दिखाया भी जाता है, ठीक है? जैसे कि अभी हाल ही में बाबा फूड ने एक प्लॉट दिखाया जिस पे अभी वो घर बनाने वाले हैं और शायद अभी कंस्ट्रक्शन जो है वो स्टार्ट भी हो गई हो। जिसमें वो एक और बहुत बड़ा घर बनाना चाहते हैं अपना, और साथ में उन्होंने अभी कुछ दिन पहले एक और प्लॉट भी दिखाया जो उन्होंने अभी ख़रीदा है। उसमें मुकम्मल उन्होंने वीडियो बनाई और प्लॉट भी जाके बज़ाते खुद वहाँ का विज़िट करके दिखाया। ठीक है, इसी तरह कोई इन्फ्लुएंसर गाड़ी लेता है तो तब तक वो बात नहीं करता। हाँ, ये कहता है ले रहे हैं, इतनी इस हद तक करता होगा, लेकिन जब तक गाड़ी ले ना ले वो ये नहीं कहता कि हमने गाड़ी में बैठ के सफ़र भी कर लिया, हम लाहौर से इस्लामाबाद भी चले गए गाड़ी में बैठ के। शब्बो जी ने तो यही कुछ किया है। उसके बाद जो घर तो पहले भी इनकी फैमिली में से कुछ लोगों ने दिखाए, बैरियर टाउन में जा जाकर दिखाए, लेकिन उनका भी अभी कुछ अता पता नहीं है। तो जैसे ही ये वीडियो आती है तो मैंने तो कहा कि भाई अच्छी बात है, क्योंकि मैंने पहले अपनी गुज़िश्ता वीडियोज़ में ये बात ज़िक्र भी की थी कि इनको एक अच्छा बड़ा घर बना लेना चाहिए। अब इनकी ज़रूरत भी है क्योंकि माशाल्लाह अब दूसरे बेटे की भी शादी हो रही है और वैसे भी ये घर इनको तंग पड़ रहा है। मुअत्तर एक बहू के होते हुए भी ये घर पूरा नहीं पड़ रहा। तो दूसरे बेटे की तो यहाँ पर गुंजाइश बिल्कुल भी नहीं बनती। और फिर मुस्तकिल बेटियों का यहाँ पे ठिकाना है, तो बेटियों के लिए तो अलग बेडरूम्स होने चाहिए, जो कि मशवरा इनकी ऑडियंस ने भी इनको दिया। क्योंकि जितना इनकी बेटियाँ इनके घर में आती हैं, वैसे तो 1-2 रूम एक्स्ट्रा होते हैं हर घर में, जिसमें ये होता है कि कोई मेहमान आ जाए तो उसमें नाइट स्टे और ईज़िली कर सकते हैं। लेकिन कई घरों में नहीं भी होते, मतलब कि इतने बेडरूम्स लोग नहीं भी अफ़ोर्ड कर पाते, तो घर में अमूमन 3 या 4 बेडरूम्स होते हैं। अगर 2 पोर्शन वाला है तो 4 बेडरूम्स हो जाते हैं या 5, इस तरह करके। नॉर्मल घरों में मिडिल क्लास फैमिली जिस तरह के ये लोग हैं, मैं उस तरह की फैमिलीज़ की बात कर रही हूँ। लेकिन जो थोड़े बेहतर होते हैं फाइनेंशियली, तो वो क्या होता है कि ज़रूर 2 बेड जो हैं वो एक्स्ट्रा बनाते हैं अगर आपका 2 पोर्शन है तो उसमें। तो उसमें क्या होता है कि कोई भी आपके घर आ जा रहा है तो बड़ा ईज़िली जो है ना वो इंसान मैनेज कर सकता है। तो इनका जिस तरह का घर का माहौल है, बेटियाँ चौबीसों घंटे घर में होती हैं और बेटियों को तो मुकम्मल तौर पर इजारादारी है बेटियों की, स्पेशली बड़ी बेटी के अलावा मर्ज़ी के बगैर इनके घर में मुझे नहीं लगता कि कोई काम होता होगा, कोई पता भी हिलता होगा, कोई पर भी मार के दिखाता होगा, मुझे नहीं लगता। क्योंकि हर चीज़ में मुझे लगता है कि उसकी राय को जो है ना मद्देनज़र रखा जाता है। यही नज़र आ रहा है क्योंकि तहसीन की बात पक्की पे भले वो खुश नहीं थी, उसका मूड ऑफ था, वो बिल्कुल भी इस रिश्ते से सैटिस्फाई नहीं है, लेकिन इसके बावजूद ये रिश्ता हुआ उसकी मर्ज़ी से ही है, क्योंकि उसने ये खुद अपनी वीडियो में बताया, मैं नहीं कह रही। उसने खुद बताया है कि मैंने ये अम्मा को ऑप्शन दिया था कि क्यों ना हम मुअत्तर की बहन ले लें तहसीन के लिए, क्योंकि हम पिछले 1.5-2 साल से तहसीन के लिए दुल्हन ढूंढ ढूंढ कर पागल हो चुके थे और कोई हमें हिबा बुखारी मिल नहीं रही थी, क्योंकि हम हिबा बुखारी जैसी बहू चाहते थे अपने तहसीन भैया के लिए, भाभी चाहते थे, तो वो तो हमें मिल नहीं रही थी। तो हमने कहा क्यों ना फिर हम अपने घर में जो बैठी हुई है एक अदद जो हमारी भाभी हैं, जो इतनी अच्छी भाभी हैं, जो हमारे पाँव धो धो के पीती हैं, जो हमारी इतनी चाकरी करती हैं, हमारी इतनी चापलूसियाँ करती हैं, हद से ज़्यादा हमारी खुशामद करती हैं, और ये चीज़ हमें अच्छी लगती है, तो क्यों ना हम इसी की दूसरी बहन ले लें, ताकि हमें एक और खिदमत गुजार जो है वो बांदी नौकरानी मिल जाएगी। तो अगर कहीं और से हम लाते हैं तो वो तो हमारी इस तरह चाकरी नहीं करेगी। अगर हम किसी कोई नया एक्सपीरियंस करते हैं तो हो सकता है कि वो एक्सपीरियंस हमारे गले का फंदा बन जाए, गले की हड्डी बन जाए, और हम ना आगे के रहे ना पीछे के। तो ये जो खतरनाक नया स्टंट करने से बेहतर है कि हम इसी के ऊपर ही जो है ना वो कर लेते हैं, मतलब कि दिल को समझा लेते हैं कि कम से कम ये हमारी खिदमत तो करती है ना। और अगर ज़्यादा हसीन आ गई, कोई ज़्यादा सुगड़ या ज़्यादा कोई टैलेंटेड आ गई या कोई ज़्यादा पढ़ी लिखी आ गई, तो फिर हमारे तो यहाँ से वो बोरिया बिस्तरा लपेट देगी। तो यही सोच कर ना चाहते हुए भी दिल पे पत्थर रख कर भारी दिल से इन लोगों ने ये रिश्ता कर लिया। और मोहतर तो चाहती भी यही थी, क्योंकि मोहतर को पता है
کہ اس گھر میں چلیں اور کچھ نہیں تو ہم کھلا کھاتے پیتے ہیں، اپنا یوٹیوب چینل چلاتے ہیں، گھر ساس سسر بنا کے دے دیں گے اور دونوں بہنیں اپنا چینل چلا کے تو اپنی ایک اچھی سی لائف گزار لیں گے، کیونکہ یوٹیوب تو ہے نا. اور تو اگر فیکٹری نہیں بھی چلتی، تحسین صاحب فیکٹری والا کام میں اگر نہیں بھی کامیاب ہوتے تو چلیں یہاں سے تو ہمیں بینیفٹ ہے نا کہ ہم جیسے ہی منتہا اپنا چینل بنائے گی تو وہ تو شبانہ کے چینل سے بھی اوپر جائے گا، کیونکہ وہ تحسین کی بیوی کا چینل ہوگا، جو کہ آلریڈی پہلے 3-4 چینلز کے اونر ہیں، جو بنا کے دے چکے ہیں بہنوں کو، بھابھی کو، ماں کو، اور سارا کرتا دھرتا وہی ہے. تو اپنی بیوی کو کیسے نہیں کیش کرے گا جو اپنی بہنوں ماؤں کو لایا ہے سوشل میڈیا پہ. تو یہ شریف بچہ، ہماری پیاری شبانہ جی کا شریف بچہ، تو گھر تو چلتا رہے گا نا. پھر اچھی خاصی ارننگ ہے ہر چینل سے. ابھی دیکھیں حال ہی میں امبر نے بھی اپنی یوٹیوب کی ارننگ سے اتنا بڑا گھر بنایا. تو جب یہ شبانہ میڈم بیٹھی تھی نا کہ بھئی ہم نیا گھر بنا رہے ہیں، ابھی گھر تو بنا نہیں، اینٹ لگی نہیں، پلاٹ دکھایا نہیں، نقشہ پاس ہوا نہیں، دکھایا نہیں، کچھ کیا نہیں، لوگ بھی کہہ رہے ہیں پتہ نہیں ہے کہ نہیں ہے. یہ کئی بار اس طرح کے جھوٹ پہلے بھی بولتی رہی ہیں ماضی میں. بہرحال میں تو نہیں کہتی نہیں ہے، میں تو کہتی ہوں ہوگا، یقیناً ہوگا، کیونکہ ان کو ضرورت ہے. لیکن آڈینس کی یہ رائے ہے. تو میں یہ سوچ رہی تھی کہ بھئی اگر امبر اپنی یوٹیوب کی ارننگ سے ایک گھر لے سکتی ہے ایک چھوٹی فیملی کے لیے، تو کیا معطر جو اب تک، کیونکہ اس نے بھی تو، اس کے چینل کو بھی تو کافی عرصہ ہو چکا ہے اور اس کا چینل بھی کوئی اتنا ماڑا نہیں چلتا. اس کا چینل بھی امبر کے چینل کے لیول کا ہے اور ایک گھر کی اماؤنٹ تو اس نے بھی جمع کر لی ہوگی. تو ایسا تو ہو نہیں سکتا کہ بیچ میں معطر کا ہاتھ نہ ہو یا معطر کا ساتھ نہ ہو، یا معطر جو ہے وہ کوئی اپنے جوائنٹ فیملی سسٹم میں رہتی ہے اور وہ اپنے پیسے کوئی الگ بینک بیلنس بھر رہی ہے، کوئی الگ ہی دنیا بسا رہی ہے. ایسا تو ہو نہیں سکتا. تو یقیناً مل بانٹ کے ہی سارا کام ہو رہا ہوگا، مجھے اس بات کا یقین ہے. لیکن مجال ہے کہ شبانہ جی نے معطر کا نام بھی لیا ہو، ذکر بھی کیا ہو کہ بھئی ہماری بہو کماتی ہے، اتنا اچھا کماتی ہے، تو یہ بچوں کا ہمارے ساتھ ہے، بچے بھی ساتھ کما رہے ہیں، ہم سب مل کے کما رہے ہیں، تو اللہ کا شکر ہے کہ اب انشاءاللہ ہم ایک اور گھر بنا لیں گے انہی بچوں کے لیے. یہ بچے بھی محنت کر رہے ہیں. دوسری بات جو میرے مائنڈ میں آتی ہے کہ شبانہ جی آپ جو اتنا بڑھ چڑھ کے بیٹھ کے تو آپ نے تقریر جھاڑی کہ ہمارے ماں باپ نے ہمارا حصہ مارا تو اب ہم یہ نہیں کریں گے. تو میں نے تو سنا ہے کہ آپ کو سسرال والوں نے حصہ دیا تھا. آپ نے یہ بہت بڑا جھوٹ بولا ہے اور آپ نے اسی حصے کا یہ پلاٹ خرید کے پھر کنسٹرکشن کروائی اور کوئی آپ نے لون شون سود بھی لیا. تو بہرحال دوسری بات یہ کہ کون سی آپ نے اپنے بچوں کی پڑھائیوں پہ کروڑوں روپیہ خرچ کیا ہے، ان کو آپ نے اس قابل بنایا کہ بھی اپنی جاب کرو اور اپنی سیلری سے اپنی زندگی کو آسان بناؤ، اپنے گھر بناؤ. آپ نے میں یہ نہیں کہہ رہی کہ آپ نے کچھ کم کیا ہے، ہر ماں باپ اپنے بچوں کے لیے سارا کچھ کرتا ہے، اپنی جان بھی دیتا ہے. لیکن ایک بات ہے جو آپ اتنی مہان بن رہی ہیں نا، یہ اس کے لیے میں بول رہی ہوں کہ بھئی آپ خود کو یہ فیل کروا رہی ہیں کہ میں دنیا کی آخری ترین اور مہان ماں ہوں جو اپنے بچوں کو گھر بنا کے دے رہی ہے. پہلے تو کبھی زندگی میں کسی نے اپنے بچوں کو گھر بنا کے نہیں دیا. تو میں کہتی ہوں جو ماں باپ خود بیچارے پھٹے ہوئے کپڑے، پھٹی ہوئی جوتی میں گزارا کر لیتے ہیں، اپنے کھانے پینے پہ کمپرومائز کر لیتے ہیں اور اپنے بچوں کو ہائی ایجوکیشن، ہائی کوالیفائڈ بناتے ہیں، اتنی اچھی ایجوکیشن دلاتے ہیں، ڈاکٹر بناتے ہیں، انجینئر بناتے ہیں، CSS کرواتے ہیں، CA کرواتے ہیں، ICS کرواتے ہیں، پتہ نہیں کیا کیا ڈگریز ہیں، پتہ نہیں کیا کیا ڈگریاں ہیں. میں کہتی ہوں تو وہ سارا کچھ کرواتے ہیں اور وہاں پہ تعلیم پہ خرچہ کرتے ہیں. تو آپ نے تو کسی ایک بچے کو بھی اچھی تعلیم نہیں دلوائی. آپ کتنا بچیاں اچھا پڑھی ہیں نا، آپ کے بچے اچھا پڑھے ہیں. تو اگر آپ ان کو پڑھا لکھا دیتے تو وہ گھر تو ایزیلی خود ہی بنا لیتے. تو اب ان کو ایک فیکٹری میں گھسایا ہوا ہے پینٹ والی میں، جس کا نہ پتہ نہیں اس کی کتنی کمائی ہے، کبھی شیئر نہیں کی آپ نے، جہاں اتنی باتیں شیئر کرتی ہیں. باتھ روم میں نہانے، وہ کیا کہتے ہیں، گرنے تک کی ویڈیو بنا ڈالی. تو کسی دن ایک ویڈیو بنائیں نا، بتائیں ذرا آپ فیکٹری سے کتنا ارن کر رہے ہیں اور فیکٹری کس طرح چلتی ہے، پینٹ کس طرح بنتا ہے، تاکہ کوئی اگر نیو بزنس کرنا چاہے تو وہ اس کو بھی تھوڑا سی گائیڈ لائن مل جائے. ادھر تو آپ نہیں جاتی نا، ادھر تو بس فیکٹری ہوتا رہتا ہے، اس کے علاوہ ہم نے کچھ بھی نہیں دیکھا نہ سنا. بہرحال جی ہم یہ کہتے ہیں شبانہ میڈم کہ آپ دنیا کی کوئی آخری ماں نہیں ہے، ہر ماں باپ اپنے بچوں کے لیے سب کچھ کرتا ہے. اب جی ایک بات اور ہو رہی ہے کہ وراثت ہو، تو وراثت تب بنتی ہے جب ماں باپ اس دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں. تو وہ جو پراپرٹی ہوتی ہے وہ وراثت بن جاتی ہے اور اس میں پھر بیٹی کا حصہ، اور مطلب اس کا ایک طریقہ ہے جو قرآن و سنت کے مطابق ہے کہ بیٹے کا حصہ جو ہے وہ زیادہ ہوتا ہے بیٹی کی نسبت. تو وہ اس طریقے سے وراثت جو ہے وہ تقسیم کی جاتی ہے. لیکن اگر ماں باپ اپنی زندگی میں وراثت تقسیم کریں گے تو پھر ان کی مرضی، جس کو جتنا دیں، ٹھیک ہے. ہاں لیکن اس میں بھی یہ کہا گیا کہ زیادتی نہ کی جائے، ہر چیز کو مد نظر رکھا جائے کہ کس کو کتنی ضرورت ہے، یا کہ کوئی بچہ جو آپ کی ذمہ داری اٹھا رہا ہے، آپ کو اپنے ساتھ رکھ رہا ہے، آپ کی خدمت کر رہا ہے، تو اس کو بھی آپ اپنے حساب سے زیادہ بھی دے سکتے ہیں. جس کو آپ چاہیں کم بھی دے سکتے ہیں، جس کو آپ چاہیں زیادہ بھی دے سکتے ہیں. اور سب سے زیادہ بہترین طریقہ جو ہے وہ ہے کہ آپ انصاف کریں اور برابری میں رکھیں ہر چیز کو. تو بہرحال وہ ان کی مرضی ہے، اپنی زندگی میں تقسیم کریں یا جیسے کریں، وہ تو اب ان کا ذاتی معاملہ ہے، ہم اس میں نہیں پڑھنے والے. لیکن یہ ہے کہ پھر اس میں انسان کے اپنے اختیار میں ہوتا ہے کہ وہ اپنے گفٹ کے طور پہ جس کو جتنا چاہے دے سکتا ہے. تو پھر بیٹیاں تو لازمی ہیں،
बेटियों को तो मिलना ही चाहिए। बेटियां तो 24 घंटे पहले ही उधर बराए जमान है और उनके तो पेट भरते नहीं हैं। बेटियां तो उनका तो बस नहीं चलता कि वो हर चीज़ भाइयों से छीन के अपने घर ले जाएं। जो हम देख रहे हैं, हमें जो दिखाया जाता है, हम नहीं कह रहे, लेकिन हमें जो दिखाया जाता है कि भाई एक हद होती है ना, अपने अपने घर में इंसान को रहना चाहिए। घर में जो इज़्ज़त होती है वो मैके में भी शादी के बाद नहीं होती, जो सही बात है। दुनिया बातें बनाती है। माँ बाप बेशक कहते हैं कि बेटियां हमारे घर बैठी रहें, हमारी आंखों के सामने बैठी रहें, हमारी आंखों की ठंडक है, हमारी आंखों का नूर है। लेकिन जो एक निज़ाम है ना, उससे अगेंस्ट जब हम जाएंगे तो बातें होती हैं। और फिर बातें करने वालों को आप कुछ नहीं कह सकते, ठीक है। उनकी ज़ुबानों को आप बंद करने की कोशिश ना करें। तो लिहाजा मुझे तो यही लगता है कि भाई ये बराबर तकसीम करेंगे बेटियों में बेटों में, क्योंकि ये तो बड़े ही महान माँ बाप हैं। तो ये तो हो ही नहीं सकता कि किसी के साथ ये नाइंसाफ़ी करें। तो बेटियों को भी मुझे लगता है उतना ही मिलेगा जितना बेटों को मिलेगा, और फैसले फिर बेटियों की इजाज़त से ही होंगे। इस घर में वैसे भी औरतों की चलती है, और सबसे पेश पेश फिर इनकी बेटियां होती हैं। जैसे उन्होंने कहना होता है वैसे ही अम्मा हजूर ने करना होता है, और मर्जी तो मुकम्मल तौर पे अम्मा हजूर की चलती है। बहरहाल अब इनसे डिमांड है कि ये दिखाएं वो प्लॉट जहाँ पे घर बन रहा है। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तो असल में ये था मकसद हमारी प्यारी सी शबाना जी का, कि भाई खुद को महान दिखाना था, खुद को ये दिखाना था कि मैं बड़ी अच्छी सास हूँ, मैं बड़ी इंसाफ पसंद हूँ, मैं बड़ा बच्चों का सोचती हूँ। और लोगों ने फिर नीचे वो उनके मकसद को कामयाब बनाते हुए तारीफ़ों के पुल बांधे। किसी ने ये नहीं पूछा कि भाई शबाना जी दिखाएं तो सही मकान बन किधर रहा है, प्लॉट का विजिट तो करवाती, प्लॉट तो दिखाती। किसी ने ये सवाल नहीं किया, और आंखें बंद करके इनके नीचे तारीफ़ों के पुल बांधे गए। जो वो चाहती थी वो हो गया। तो चलें जी, ये थी आज की वीडियो। वीडियो पसंद आई हो तो आपने करना है लाइक शेयर, और चैनल को करना है सब्सक्राइब। तो इस तरह ये यूट्यूबर आके लोगों को बताते हैं, दिखाते हैं कि भाई देखें हम कितने महान हैं, हम कितने अच्छे हैं, और हम कितना अपने बच्चों के लिए सोचते हैं। जैसे दूसरी दुनिया अपने बच्चों के लिए नहीं सोचती, वो किसी और के लिए सोचती है। अल्लाह हाफिज़।